नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। आज की बड़ी खबर पीपल्स पार्टी के साबिक चेयरपर्सन शहीद बेनज़ीर भुट्टो के लाखों फॉलोअर्स के लिए ये है कि एडिशनल सेशन जज इस्लामाबाद मोहम्मद जहांगीर ऐवान ने अमरीकी ब्लॉगर्स और जर्नलिस्ट सिंथिया डी रिची के खिलाफ FIA को इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है और उसके खिलाफ अगर ठोस शवाहिद सामने आते हैं तो उसके खिलाफ FIR दर्ज करने की हिदायत की है। अब इस किस्से का तो सबको नाज़रीन पता होगा कि अमेरिकी ब्लॉगर और जर्नलिस्ट सिंथिया डी रिची ने कुछ दिन पहले ट्विटर पे शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहबा पर तौहीन आमीज़ रिमार्क्स दिए थे, ट्वीट किया था, जिस पे पीपल्स पार्टी की क़यादत और लाखों कारकुनों ने रद्द अमल का इजहार किया था। और उस ट्वीट्स के खिलाफ पीपल्स पार्टी ज़िला इस्लामाबाद के सदर शकील अब्बासी साहब FIA में गए थे और FIA ने अमेरिकी शहरी के खिलाफ कार्रवाई करने से इनकार कर दिया था, जिसके खिलाफ शकील साहब अब्बासी साहब सेशन कोर्ट जज के अदालत में गए और दरख्वास्त दे दी। तो ये किस्सा तो एक माह से तकरीबन चल रहा है। आज इसका फैसला आ गया है और ये शहीद बेनज़ीर भुट्टो के लाखों कारकुनों के लिए बड़ा फैसला है। यकीनी तौर पर ये फैसला सिर्फ ये नहीं है कि अमरीकी शहरी जिसने शहीद बेनज़ीर भुट्टो जो पीपल्स पार्टी की साबिका जो चेयरपर्सन रही हैं, 2 बार वज़ीर आज़म मुल्क की रही हैं, उस पर बहुत घनौने इल्ज़ाम लगाए थे, ट्वीट किया था और उस पर लाखों कारकुनों ने रद्द अमल का इजहार किया था। फैसले में क्या है इसके तफसीलात हम आपको पेश कर देते हैं। इससे पहले जो इन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज के जो एडिशनल सेशन जज मोहम्मद जहांगीर साहब ने जो फैसला दिया है, उस फैसले में जो बड़ी बातें हैं वो सिर्फ ये नहीं है कि अमरीकी शहरी के ख़िलाफ़ FIA को इंक्वायरी की हिदायत की है, हुक्म दिया है और ये कहा है कि उसके ख़िलाफ़ अगर ठोस शवाहिद मिलें कि तो उसके खिलाफ FIR दर्ज की जाए। अदालत ने एक और बड़ी चीज़ की है, वो ये था कि जब शकील अब्बासी साहब ये कोर्ट में गए तो FIA के वकील वहाँ पेश हुए और ये अमरीकी शहरी के वकील पेश हुए, तो उनका ये मौक़िफ़ था कि ये दरख्वास्त गुज़ार मुतासिर पार्टी नहीं है, तो इसलिए इसकी जो दरख्वास्त है उसको एंटरटेन नहीं किया जा सकता। लेकिन आज के फैसले में अदालत ने बहुत ज़बरदस्त किस्म के रिमार्क्स दिए हैं और उनका ये कहना था कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा कोई तकरीबन 2007 में शहीद हुई हैं और ये 12-13 साल का अरसा है और उनके लाखों फॉलोअर्स हैं और उसके साथ साथ वो पाकिस्तान की 2 बार वज़ीर आज़म रह चुकी हैं। तो पाकिस्तान का कोई भी शहरी वो मुतासिर पार्टी बन सकता है, वो बेनज़ीर का वारिस है। ये बड़ा रिमार्क्स है मेरे ख्याल में। और दूसरी बात जो कोर्ट के फैसले में, अदालत के फैसले में ये कहा गया है कि वो ये है कि उसमें ये कहा गया है कि अमेरिकी शहरी सिंथिया डी रिची ने जो ट्वीट किया है उसके वकील ने उससे इनकार नहीं किया और उसको ऑन किया है। और दूसरी बात ये है कि इस अमेरिकी सहाफ़ी ने तकरीबन 12 साल के बाद शहीद बेनज़ीर भुट्टो पे ये इल्ज़ाम लगाया, उससे उसकी बदनीयती ज़ाहिर होती है क्योंकि वो 10 साल से पाकिस्तान में रही है, उसने पहले कभी ऐसी बात नहीं की, ऐसा इल्ज़ाम नहीं लगाया, अब उसने इल्ज़ाम लगाया है और तो ये बदनीयती है, तो ये कोर्ट ने उसको इंडिकेट किया है। तो इससे वाज़ेह हो गया है कि अमेरिकी शहरी ने बदनीयती के बुनियाद पे शहीद बेनज़ीर भुट्टो पे इल्ज़ाम लगा के उसके लाखों फॉलोअर्स की दिल आज़ारी की। तो इसलिए ये अदालत के फैसले में ये कहा गया है कि अब जबकि ये ट्वीट करने से अमेरिकी सहाफ़ी के वकील ने इनकार नहीं किया, तो पाकिस्तान PEC एक्ट 2016 के मुताबिक ये उनसे ये गुनाह सरजद हुआ है और FIA इस कानून के तहत मजाज अथॉरिटी है कि इस इल्ज़ाम की इंक्वायरी करे। अदालत के ये फैसले में मज़ीद कहा गया है, तकरीबन 2 पेजेस का ये फैसला है
اور اس میں پہلے پیج میں تو تقریباً یہ کارروائی ہے کہ کون درخواست گزارا ہے، کون آیا، کون نہیں آیا، کسی نے کیا کہا، لیکن آخری پیج کے جو آخری پیرا ہے اس میں یہ ڈیسیژن ہے. اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس لیے کیونکہ جب یہ ٹویٹ ثابت ہوئی ہے کہ اس نے کیا، اور جو جس پہ جو کمپلینر نے جو الزام لگایا ہے اس نے اس الزام سے انکار بھی نہیں کیا ملزمہ نے، تو اس کے لیے یہ FIA اس معاملے کی انکوائری کرے. اگر یہ شواہد، ٹھوس شواہد اس کے پاس موجود ہوں تو اس امریکی شہری کے خلاف FIR داخل کی جائے. تو دیکھا تو یہ جا رہا ہے کہ آخرکار یہ امریکی شہری جو الزام در الزام لگاتے ہوئے جو ایک پاکستان میں بہت شہرت حاصل کی ہے، لگتا تو یہ ہے کہ اب فی الحال وہ پھنس گئی ہے. ایک تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے لاکھوں کارکن اس پہ غصہ ہیں، انہوں نے سخت رد عمل ظاہر کیا ہے. اس نے امریکی شہری نے وہ کہتی ہے کہ ان کا دعویٰ ہے کہ وہ 2010 سے پاکستان میں ہے، وہ جرنلسٹ ہے اور بلاگرس ہیں، اور اس کے مختلف جو لوگ ہیں ان کے ساتھ تصویریں انہوں نے جاری کی ہیں، اور ان میں ایک تصویر اس نے سابق انٹیریئر منسٹر رحمان ملک کے ساتھ جاری کیا ہے، اور اس پہ الزام لگایا ہے کہ اس نے اس کے ساتھ سیکسول انٹرکورس بھی کیا ہے. وہ الزام لگاتی ہے کہ اس نے اس کو گھر پہ بلایا، اس نے اس کو نشے آور مشروبات پلائی، اس کے بعد اس کے ساتھ جنسی اس کو انٹرکورس کیا، اور اس کے ساتھ اس کو 2000 پاؤنڈ بھی اس کے ڈرائیور کو دے دیے تھے. اس کے ساتھ ساتھ اس نے ایک پیپلز پارٹی کے ایک اور جو وزیر ہیں اس وقت کے، اس پہ بھی الزام لگایا، اور سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی پہ الزام لگایا کہ اس نے کوئی اس کو کیا کہا جائے کہ اس نے اس کو ٹچ کیا ہے، اور اس کی جو نیت تھی وہ کوئی اچھی نہیں تھی جس طرح سے اس نے ٹچ کیا. تو انہوں نے رحمان ملک نے اس کو جو ہے وہ نوٹس دے دیا ہے، عزت جو ہے اس کو داغدار کرنے کا، اس کو بدنام کرنے کا. سید یوسف رضا گیلانی سابق وزیر اعظم نے بھی اس کو نوٹس جاری کیا ہے. تو آج یہ پہلی کارروائی ہے جو عدالتی طور پہ اس کے خلاف فیصلہ آ گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ FIA اس پہ کیا کارروائی کرتی ہے، کیونکہ یہ عدالت کا فیصلہ ہے. اگر یہ امریکی شہری اس جو ایڈیشنل سیشن جج کے فیصلے کے خلاف کسی ہائی کورٹ میں یا ہائی اتھارٹی میں عدالت میں نہیں جاتی تو یقینی طور پہ FIA کو اس پہ کارروائی کرنی پڑے گی، کیونکہ پہلے FIA اس سے گریزاں تھی کہ وہ کارروائی نہیں کر سکتی کسی آؤٹ سائڈر کے خلاف، اور کیونکہ یہ جو درخواست گزار ہے وہ متاثر پارٹی نہیں ہے. اب عدالت نے یہ معاملہ کلیئر کر دیا ہے، اور یقینی طور پہ اب FIA اس پہ کارروائی کرے گی، اور امریکی شہری کے خلاف اب کارروائی ہونی چاہیے، کیونکہ انہوں نے جو الزامات لگائے ہیں وہ پاکستان کے لاکھوں عوام کی اس سے دل آزاری ہوئی ہے. اور شہید بے نظیر بھٹو، اس کے بہت سارے فالوورس ہیں، لاکھوں کروڑوں کے تعداد میں فالوورس ہیں، تو ان کے لیے یہ بڑی خبر ہے. تو یہ تھی ہمارے ساتھ اپڈیٹ ہمارے پاس. اور اس کے ساتھ ساتھ جو امریکی شہری نے شہید بے نظیر بھٹو کے حوالے سے جو ٹویٹ کیے، رحمان ملک کے حوالے سے سید یوسف رضا گیلانی کے ساتھ جو ٹویٹ کیے تھے، وہ بھی ہم آپ کو یقینی طور پہ اس ویڈیو پہ دکھائیں گے. وہ بھی آپ دیکھتے جائیے گا کہ انہوں نے کیا الزامات لگائے ہیں. تو یہ جو آج کے پروگرام کے حوالے سے جو صورتحال تھی وہ ہم نے پیش کی. اب آئندہ پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.